अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आदाब। आज की इस अहम वीडियो में हम लोकल इश्यूज़ के सिलसिले में बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़े दोस्तों, इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। आज के इस अहम एपिसोड में हम माशरे में यानी सोसाइटी में नौजवान नस्ल की अहमियत, इस्लामी नुक्ते नज़र से नशा आवर चीज़ों की हुर्मत, नशा आवर अशिया के नुकसानात और इनसे अपने बच्चों को महफूज रखने के तरीके पर बात करेंगे। किसी भी कौम का सरमाया उसकी नौजवान नस्ल है। जिस कौम के नौजवान अफराद बाअसर, मुफीद और ताकतवर होते हैं वो कौम तरक्की करती है। यही लोग कौम के उरूज और जवाल का सबब बनते हैं। जिस कौम के नौजवान तालीमी और माशी सरगर्मियों में हिस्सा लेते हैं और जहनी और जिस्मानी वर्जिश करते हैं, सियासी यानी पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग रखते हैं और बुराइयों से बचने की कोशिश करते हैं, वो कौम नहायत ताकतवर और दुनिया की तरक्की याफ्ता कौम बन जाती है। नाजरीन, आज नौजवानों की तादाद के लिहाज से मुस्लिम कौम सबसे ज़्यादा अमीर है। लिहाजा अगर नौजवानों की सलाहियतें दुरुस्त जगह पर इस्तेमाल हों तो हमारी कौम तमाम मसाइल से बाहर निकल जाएगी और मुल्क की तरक्की में हमारे नौजवान बेहतरीन किरदार अदा करने के साथ साथ इस्लाम की तबलीग का भी ज़रिया बनेंगे। लेकिन इन सब के लिए ज़रूरी है कि पहले हमारे नौजवान दुरुस्त रास्ते पर हों। लेकिन दुख और अफसोस की बात है कि आज हमारे नौजवानों की अक्सरियत कुछ ऐसी भयानक चीज़ों में उलझ चुकी है जिसके नताइज नहायत खौफनाक हैं और इन्हीं में से एक बुराई नशा आवर चीज़ों का इस्तेमाल है। हमें अफसोस है कि हमारे शहरों में न सिर्फ नौजवान बल्कि बच्चे भी इस भयानक तबाही का बुरी तरह शिकार हो रहे हैं। हर गली कोने में कहीं ना कहीं ऐसे लड़कों का ग्रुप दिखाई दे देता है जो किसी न किसी तरह के नशे का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इस्लाम ने हर उस चीज़ से सख्ती से रोका है जो इंसान को नुकसान पहुंचाए या माशरे में किसी किस्म की बुराई का सबब बने, फिर चाहे फिज़िकल या स्पिरिचुअल हो या इकोनॉमिकल, एजुकेशनल, सोशल या फिर लीगल हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि हर नशा आवर चीज़ हराम है। मसला यह है कि हमारे मुस्लिम बच्चे शराब को तो हराम समझते हैं लेकिन इसके अलावा जितने और चीज़ें हैं उनको हराम नहीं समझते, और अगर समझते भी हैं तो कम दर्जे का हराम समझते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। हर वो चीज़ जो नशा पैदा करे या नशे जैसा इफ़ेक्ट करे या फिर ख़ुद इंसान को नुकसान पहुंचाए वो हराम है। मिसाल के तौर पर गांजा, चरस, अफीम, भंग, ये सब चीज़ें नापाक नहीं है लेकिन हराम है, बिल्कुल वैसे ही जैसे शराब है। इसी तरह आजकल बहुत से केमिकल्स और दवाएं नशे के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, वो सब इतनी ही हराम है जितनी कि शराब। लेकिन आप गौर करें तो अंदाज़ा होगा कि नौजवानों में इन चीज़ों का इस्तेमाल बढ़ रहा है। आजकल बहुत सी कंपनियां ये दावा करती हैं कि उनकी शराब जिस्म को नुकसान नहीं पहुंचाती, हालांकि ये झूठा दावा है क्योंकि जो चीज़ एक आम इंसानी जहन को नॉर्मल से एब नॉर्मल कर दे वो कैसे हेल्दी हो सकती है। अल्लाह ताला ने इंसानों को अशरफुल मखलूकात बनाया है, शराफत और करामत का ताज उनके सर पर रखा है, अक्ल व फहम जैसी नेमत से उनको नवाजा है। इसी शऊर और आगाही की नेमत की वजह से इंसान अच्छे और बुरे में फ़र्क और इम्तियाज़ कर सकता है, नफ़ा और नुकसान को पहचानता है। अक्ल व खिरद यानी कि होश और अक्लमंदी इसे हैवानात से मुमताज़ बना देती है। इसलिए अक्ल होश से महरूम इंसान जानवरों से भी गया गुजरा बन जाता है। लिहाजा आप देखते होंगे कि रेप, मारपीट, लूट घसोट और गाली गलौज के जितने भी केसेस होते हैं उनमें उन लोगों की तादाद ज़्यादा होती है जो किसी भी तरह का नशा इस्तेमाल करते हैं। इसलिए भी अल्लाह ताला ने इसे हराम करार दिया। चुनांचा इरशाद खुदावंदी है कि शैतान तो यही चाहता है कि नशा और जुए के ज़रिए तुम्हारे दरमियान दुश्मनी और अदावत और बुग़्ज़ पैदा कर दे। ये बात सच है कि नशा इंसान की अक्ल व फहम पर गालिब आ जाता है। इसकी लत इंसान को वो कुछ करने पर मजबूर कर देती है जो एक इंसान की शान नहीं। इस्लाम में नशा आवर अशिया को हराम करार देने की वजह इसलिए भी है क्योंकि यह अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है और इसके बाद वो यानी इंसान इंजॉयमेंट के नाम पर हर वो गुनाह करने लग जाता है जिससे अल्लाह ने रोका है। बाज़ लोग ख्याल करते हैं कि शराब चूँकि सिर्फ जिस्मानी सेहत के लिए नुकसानदा है इसलिए हराम है, लेकिन कुरान में इरशाद है कि ए नबी आप फरमा दीजिए कि शराब और जुआ गुनाह कबीरा है, जबकि इनमें लोगों के लिए थोड़ा सा नफ़ा भी है लेकिन इनका गुनाह इनके नफ़ा से ज़्यादा ख़तरनाक और बड़ा है। नशा आवर चीज़ इंसान को बेकाबू कर देती है
اور وہ انجوائمنٹ کے نام پر وہ کچھ کرنے لگ جاتا ہے جنہیں اسلام میں سختی سے منع کیا گیا ہے اور انسانیت کے خلاف بھی ہے۔ وہ تمام چیزیں وہ کرتا ہے جو انسانی اخلاق اور انسانی ویلیوز کے بالکل منافی اور مخالف ہوتی ہے۔ لہذا یہ بات ظاہر ہے کہ شراب یا کسی اور نشہ آور چیز کی حرمت صرف اس کے جسمانی نقصانات پر مبنی نہیں ہے، بلکہ اس کی حرمت گناہ کی بنا پر ہے۔ یہ بذات خود ایک گناہ عظیم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اسے سخت ناپسند کرتا ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے ڈرگ یعنی منشیات کا استعمال ہماری جنریشن میں عام ہو گیا ہے۔ خاص طور پر شہر اور شہروں میں رہنے والے اس سے بری طرح جھوجھ رہے ہیں۔ دن بدن معاشرے میں اس سے پیدا ہونے والے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن یہ مسئلہ حل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ بہت سے لوگ اس کے خلاف مہم بھی جاری کیے ہوئے ہیں، جبکہ بہت سی تنظیموں اور اداروں نے بھی اس کی روک تھام کے لیے اپنے اعتبار سے اقدامات اٹھائے ہیں۔ لیکن ان سب کے باوجود کیا وجہ ہے کہ ہمارے شہر اس عذاب میں مبتلا ہیں؟ افسوسناک بات یہ ہے کہ اس کی روک تھام کے لیے انتظامیہ سرگرم نہیں ہے۔ نہ صرف ہمارے شہر بلکہ ملک بھر کے تمام حصوں میں یہی مسئلہ ہے۔ ڈرگ ڈیلرز کی بڑی تعداد ایسی ہے جن کے تعلقات کافی مضبوط اداروں سے بتائے جاتے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارے دیش میں 2005 کے ایسٹیمیٹڈ اسٹیٹسٹک کے مطابق 62.5 ملین افراد شراب نوشی میں مبتلا تھے اور 87 لاکھ سے زیادہ افراد بھنگ کا استعمال کرتے تھے۔ یاد رہے یہ تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور کئی کروڑ افراد اس عذاب میں مبتلا ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ مختلف تہواروں کے موقعوں پر ان جیسی نشہ آور چیزوں کا استعمال کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ افیون، چرس، گانجے اور ہیروئن یا مختلف قسم کی ادویات جیسے بہت سے کف سیرپ اور نیند کی گولیوں اور MD نامی ڈرگز کو بطور نشہ استعمال کرنے والوں کی تعداد کا کوئی ٹھیک اندازہ بھی نہیں ہے۔ یہ تمام نشہ آور چیزیں انسانی دماغ کو مفلوج کر دیتی ہیں، کئی طرح کی بیماریوں کو جنم دیتی ہیں، جبکہ ان کی عادت اور لت انسان کو سوسائٹی میں یوزلیس بنا دیتی ہے۔ ہمارے ملک میں ہر سال تقریباً 2,60,000 افراد شراب نوشی کی وجہ سے مر جاتے ہیں، جبکہ سال بھر میں لگ بھگ صرف 4,000 لوگ ڈرگ نہ ملنے پر خودکشی کر لیتے ہیں، جبکہ اس کے ایڈکٹ یعنی ڈرگ کے ایڈکٹ لوگوں کی موت کا اندازہ بھی نہیں ہے۔ چرس، گانجا، افیون اور اس جیسی دوسری خطرناک منشیات سے پیدا ہونے والے امراض اور ان سے ہونے والی اموات کا بھی کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکا ہے۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ ہماری سوسائٹیز میں ان سب کے علاوہ اور بھی خطرناک نشے کیے جاتے ہیں، جن میں سولوشن یعنی ایڈھیسو، تھینر اور وائٹنر وغیرہ جیسے گھاتک اور زہریلے کیمیکل شامل ہیں۔ حالانکہ ان چیزوں کو بہت سے ضروری کاموں میں استعمال کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، اسی لیے یہ چیزیں بآسانی مہیا ہو جاتی ہیں۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ اس طرح کے نشے 12 سے 30 سال کی عمر کے افراد استعمال کرتے ہیں۔ ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ اب یہ نشے 5 سال کے بچے بھی استعمال کرنے لگے ہیں۔ پچھلے چند سالوں میں منشیات کے استعمال میں 30% کا اضافہ ہوا ہے۔ چونکہ وائٹنر، تھینر اور سولوشن وغیرہ عام استعمال کی چیزیں ہیں اور بآسانی مہیا ہو جاتی ہیں، اسکول کے طلبہ جو کم عمری میں ہی ان چیزوں سے واقف ہو جاتے ہیں وہ بھی اسے خریدتے ہیں، انہیں استعمال کرتے ہیں، اور انہی میں سے کچھ طلبہ اس کی اسمیل کے عادی ہو جاتے ہیں اور یہی عادت انہیں نشے تک لے جاتی ہے۔ اکثر مرتبہ غلط سنگت ان بچوں کو خراب کرتی ہے۔ عام طور پر ہر ماں باپ اپنے بچوں کو نہایت شریف تصور کرتے ہیں اور ان پر بے انتہا بھروسہ بھی کرتے ہیں، لہذا بچے پر توجہ ہی نہیں دیتے کہ اس کا فرینڈ سرکل کیسا ہے، وہ باہر جا کر کس سے ملتا ہے، کیا کرتا ہے۔ اگر بچہ غلط دوستوں کے ہاتھ چڑھ گیا تو دھیرے دھیرے وہ بھی ایسے زہریلے منشیات کا استعمال کرنے لگتا ہے جو بالآخر اسے موت تک پہنچا دیتے ہیں۔ لہذا بچوں پر دھیان دینا نہایت ضروری ہے، لیکن ہم کتنا بھی چاہیں بچوں کو اس وقت تک برے ماحول سے مکمل طور پر نہیں بچایا جا سکتا جب تک ہم ماحول کو ہی نہ صاف کر دیں۔ اسی لیے ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ جب کبھی کہیں پر ہم اس طرح کا ماحول دیکھیں جہاں نوجوان لڑکے زہریلے نشے کا استعمال کر رہے ہوں یا پھر کسی ایسے گروپ کے ساتھ ہوں، تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ان کے والدین سے مل کر انہیں آگاہ کریں۔ یہ ممکن نہ ہو تو ہم اپنے اپنے علاقوں کے ذمہ داروں سے بات کریں جو کاؤنسلنگ سینٹرز قائم کرنے میں مدد فراہم کریں۔ اگر پھر بھی نتیجہ نہ نکلے تو ہمیں اس حد تک قانونی راستہ اپنانا چاہیے
जहां तक हम अपना सके, क्योंकि अगर आज हम गंदे माहौल को नज़रअंदाज करेंगे तो कल हमारे घर भी गंदे होंगे। 10 सितंबर को 65 किलो चरस पकड़ी गई थी जिसे मुंब्रा शहर लाया जा रहा था, जिसकी कीमत 3 करोड़ 25 लाख बताई जा रही थी। इसके अलावा एमडी और इस तरह के जहरीले ड्रग्स भारी मात्रा में मुंब्रा सप्लाई होते हैं। न सिर्फ मुंब्रा बल्कि ये तमाम शहरों का हाल है। ड्रग सप्लाई के पीछे एक बड़ा माफिया है जिसे बेनकाब किया जाना चाहिए। इनके बारे में जिसे भी कोई मालूमात हासिल हो वो आवाम के सामने रखे और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई को यकीनी बनाए, लेकिन उन सब के लिए मुसलसल कोशिश और मेहनत जरूरी है। मुंब्रा जो कि अक्सरियती मुस्लिम आबादी रखने वाला मुंबई का मशहूर इलाका है, वहाँ अगर इस तरह की गंदगी रही तो जाहिर है हमें इस पर अफसोस करना चाहिए। एक तरफ इस्लाम ने मुंशियात को हराम करार दिया है, दूसरी तरफ हमारी नस्ल इसका शिकार हो रही है। हमें अपनी जनरेशन को कारामद बनाने के लिए इन सब खतरनाक और जहरीले नशों से बचाना होगा, क्योंकि नशा करने वाले अफराद कभी भी सोसाइटी के लिए कारामद नहीं हो सकते और कभी भी वो सोसाइटी को नफ़ा नहीं पहुंचा सकते। वो हमेशा सोसाइटी का नुकसान ही करेंगे। एक तरफ ये अपनी सेहतमंद ज़िंदगी को तबाह करते हैं, दूसरी तरफ माशी लिहाज से अपने घर और ख़ानदान पर बोझ भी बन जाते हैं। मज़ीद आगे चलकर बीमारियों की वजह से सरकारी अस्पतालों पर भी बोझ बनते हैं जो पहले से ही खस्ता हाली का शिकार हैं। और मुंब्रा में तो वैसे भी अब तक कोई सरकारी अस्पताल नहीं। अगर हर शख्स सिर्फ अपने बच्चों पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर ले तो ये बुराई 90% तक कम हो जाएगी। माँ बाप की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों पर कड़ी नज़र रखें और इसके रवैये पर गौर करें। अगर उसका रवैया बदला हुआ है और वो नॉर्मल से एबनॉर्मल हो रहा है तो रूट कॉज यानी तह तक पहुंचने की कोशिश करें कि आखिर इसके एटीट्यूड में ये जो बदलाव आया है इसकी क्या वजह है। जितना मुमकिन हो बच्चों को ऐसे दोस्तों से दूर रखें जिनके बारे में यकीन हो कि ये किसी किस्म का नशा करते हैं। अगर हम अपने बच्चों पर काबू पा लेते हैं तो ये एक बड़ी कामयाबी होगी और नशा मुक्त माशरा बनाने में हमारा किरदार नहायत अहम साबित होगा। नाजरीन, इतने अहम मामले पर हम अपने दोस्त मुफ्ती निसार कासमी साहब से जानना चाहेंगे कि आखिर ये सारी जो तबाही आ रही है माशरे में, जो नशे का मसला एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है, इसके पीछे क्या वजह है। तो आइए हम मुफ्ती साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल में एक बार फिर तशरीफ़ लाने के लिए। हम ये जानना चाहते हैं कि माशरे में नशे जैसी ख़तरनाक वबा क्यों और कैसे फैल रही है, इसका ज़िम्मेदार कौन है और इस पर किस तरह से काबू पाया जा सकता है। इस्लाम इस बारे में क्या रहनुमाई करता है, बराए मेहरबानी हमारे नाजरीन पर इसे वाज़ेह फरमाएँ। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब इस्माइल करखी साहब, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे दोबारा अपने चैनल पर कुछ कहने का मौका इनायत फरमाया। आपके सवाल बहुत अहम और बहुत ही ज़्यादा गहराई पर मबनी है। कोशिश करूँगा मैं कि आपके तमाम सवालों के जवाबात पेश कर सकूँ। अल्लाह ताला ने हम तमाम इंसानों को पैदा किया है और हमारे नफ़े और नुकसान को अल्लाह ही सबसे बेहतर जानता है। इन्नहु हकीमुन अलीम, यकीनन वो अल्लाह बहुत ही हिकमतों वाला और सब कुछ जानने वाला है। और उसी अल्लाह ने तमाम इंसानों के लिए नशे को हराम और प्रोहिबिटेड करार दिया है। नशे की वबा के फैलने के पीछे कुछ रीजंस हैं। मैं इसे दो तरीक़ों से देखता हूँ, एक ड्रग डीलर पॉइंट ऑफ व्यू से और दूसरे ड्रग यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू से। दुनिया में सबसे बड़ा टर्नओवर वाला बिजनेस मुनशियात यानी ड्रग्स का है। इसी नापाक बिजनेस का सबसे बड़ा नेक्सस और माफिया है। दुनिया के सबसे बड़े बदमाश और सबसे ज़्यादा मुनज़्ज़म तरीके से अगर कोई माफिया काम कर रहा है तो वो ड्रग्स का माफिया है। अगर किसी इलाके में ड्रग्स फल फूल रहा है तो वो इलाका दुनिया के बदतरीन नेक्सस से जुड़ा हुआ है। इसे बिल्कुल भी हल्का ना समझें। इसे कोई शख्सी खराबी या पर्सनल इलनेस समझकर हरगिज़ धोखे में ना रहें। ये एक लामहदूद और इन्फिनिट सिलसिले से जुड़ी हुई खराबी और मुआशरे की बीमारी है। ये बीमारी सिर्फ सोशल अवेयरनेस प्रोग्राम्स के ज़रिए या रिहैबिलिटेशन सेंटर्स कायम करके ख़त्म नहीं हो सकती। अब ड्रग यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू पर गौर करते हैं। इसमें हमारी जहालत और लापरवाही खूब काम करती है और हमारी नौजवान नस्ल नशे की लत में गिरफ्तार हो जाती है।
والدین کی بے توجہی اور غلط سنگت نشے کے پھیلنے کے بنیادی اسباب اور بیسک ریزنز میں سے ہیں۔ جہاں تک بات یہ ہے کہ اس کا اصل ذمہ دار کون ہے، تو یہ بات سمجھ لینا چاہیے کہ اس گندی اور قوموں کو برباد کر دینے والی بیماری کے پھیلنے کے ذمہ دار ہم خود ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ذمہ دار بنایا ہے۔ الرجل راع علی اہل بیتہ والمرأة راعیۃ فی بیت زوجہا، یعنی مرد گھر کے تمام امور کا ذمہ دار ہے اور عورت اپنے شوہر کے گھر میں اندرونی اور انٹرنل معاملات کے ذمہ دار ہے۔ لہٰذا غیر ذمہ داری ہر قسم کا نقصان لے کر آتی ہے۔ ڈرگز کے معاملے میں یہ جان لینا ضروری ہے کہ یہ ہمیں غلامی کی زنجیروں میں جکڑنے والی وبا اور بیماری ہے، اسی لیے اس کو عام کرنے کے طریقے بڑے ہی سسپیشس ہے۔ شروع میں یہ فریمیں دی جاتی ہے، پھر بہت کم قیمت میں، اور جب انسان اس کا ایڈکٹ ہو جاتا ہے تو پھر بھاری قیمت وصول کی جاتی ہے۔ ڈرگ ایڈکٹ خود تو کسی کام کاج کے لائق بچتا نہیں، لہٰذا وہ چوری چکاری یا غلط راستوں سے پیسوں کا انتظام کرتا ہے تاکہ اپنے نشے کی لت کو بجھا سکے، جبکہ دراصل وہ اس دلدل میں دھنستا ہی چلا جاتا ہے۔ لہٰذا جو لوگ دنیا پر راج کرنا چاہتے ہیں اور صرف خود کو ہی حکمرانی اور رولنگ کے قابل سمجھتے ہیں، وہ قوموں کی صلاحیتوں کو برباد کر کے انہیں غلام بنانے کے لیے مختلف قسم کے حربوں اور چالوں کا استعمال کرتے ہیں۔ منشیات اسی میں سے ایک ہے۔ یہ کام تو ٹاپ موسٹ لیول کے لوگ کرتے ہیں، باقی نیکسس اور مافیا چلانے والے لوگ کم وقت میں زیادہ پیسوں کی لالچ میں نشے کے کاروبار کو بڑھاوا دیتے ہیں اور ہر قسم کے جائز اور ناجائز ذرائع اور مینز کا استعمال کرتے ہیں، اور پھر ڈرگ ایڈکٹ اپنے لت اور ایڈکشن سے مجبور ہو کر نشے کے دلدل میں دھنستا چلا جاتا ہے۔ نشے کے نقصان کا اندازہ لگانے کے لیے ذرا غور کریں کہ انسان اس کائنات کی سب سے اہم انڈسٹری ہے۔ انسان کام کاج کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں ملک اور پھر ساری دنیا ترقی کرتی ہے۔ اب ایک ڈرگ ایڈکٹ جو کہ ایک بہت ہی نایاب انسان بھی ہے، خود اپنے نشے کی لت کی وجہ سے کچھ کام کاج کر نہیں پاتا، جس کی وجہ سے ہمارا ملک ترقی کی دوڑ میں پیچھے رہ جاتا ہے۔ آپ کی جی ڈی پی والی ویڈیو دیکھ کر مجھے بہت کچھ سمجھنے کا موقع ملا کہ ملک کس طریقے سے ایک عام انسان کی محنت سے ترقی کی راہ پر چلتا ہے۔ پھر اس ڈرگ ایڈکٹ کو سنبھالنے کے لیے جن لوگوں کی صلاحیتیں، ایبیلٹیز اور ریسورسز استعمال ہوتے ہیں، وہ دراصل ہمارے ملک کا نقصان ہے۔ نشے کی اشیاء بیچ کر جتنا نفع حاصل نہیں ہوتا، نشے کے سبب انسانیت کی بربادی سے اس سے کئی گنا زیادہ نقصان ہو جاتا ہے۔ لہذا اس معاملے کو سیکنڈری اور ہلکا سمجھ کر بالکل بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے اور مل جل کر اس کے خلاف کوشش کرنی چاہیے۔ اب آئیے اس کے حل کی طرف چلتے ہیں۔ منشیات سے چھٹکارے کا کیا حل ہے؟ قوم کو اس گندی بیماری سے مکتی اور آزادی کیسے دلائی جائے؟ میرے سمجھ میں اس کے دو طریقے ہیں، کیونکہ نشے کی لت میں پھنسے ہوئے لوگ بھی دو طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ جو نادان ہوتے ہیں اور دوسروں کے بہکاوے میں آ کر نشے کی لت میں پھنس جاتے ہیں۔ دوسرے سمجھدار لوگ ہوتے ہیں مگر کسی پریشانی یا ڈپریشن کی وجہ سے وہ نشے کو اپنا علاج سمجھ کر اسے اپناتے ہیں اور بالآخر وہ اس کی لت کا شکار ہو کر ڈرگ ایڈکٹ بن جاتے ہیں۔ اسی لیے اس کے علاج بھی دو طریقے سے ہیں۔ پہلا علاج یہ ہے کہ نشے کے نقصانات اور اس کے خلاف اخلاق اور سوسائٹی میں ناقابل قبول اور ان ایکسیپٹیبل جرم ہونے کا مضمون ہر میڈیم کے اسکول کے نصاب اور سلیبس کا لازمی جز بنا کر اس کو مینڈیٹری قرار دیا جائے، تاکہ ہمارے بچوں کو کم عمری سے ہی منشیات کے مہلک اور گھاتک ہونے کا پتہ چل سکے اور وہ آگے چل کر اپنے آپ کو اس سے روک سکے۔ دوسرے، لوگوں کو مذہب کی طرف راغب کیا جائے۔ کوئی بھی مذہب نشے کو پروموٹ نہیں کرتا، لہٰذا اگر ہم لوگوں کو مذہب میں پکا کر دیں تو لوگوں کے اندر سے لالچ، حرص، طمع اور دھوکہ جیسی بھیانک بیماریاں نکل جائیں گی، اور جب ان کا تعلق اللہ سے جڑ جائے گا تو انہیں حقیقی سکون حاصل ہوگا، جس کے نتیجے میں ہمیں نہ صرف منشیات سے بلکہ معاشرے کی دوسری بڑی بڑی خرابیوں سے بھی چھٹکارا حاصل ہو جائے گا۔ یہ تھی وہ چند باتیں اسماعیل کرخی صاحب جو میرے ذہن میں تھی۔ امید ہے آپ کے سوالوں کا جواب اللہ نے مجھ سے دلوا دیا ہوگا۔ اب مجھے اجازت دیں اور پھر مستقبل میں انشاءاللہ میں منتظر رہوں گا کہ کب آپ میرے ساتھ کولیبوریٹ کرتے ہیں اور اپنے
چینل پر مجھے شرف باریابی بخشتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت بہت شکریہ آپ کا مفتی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور بہت ہی اچھے انداز میں ہمیں ساری باتیں سمجھانے کی کوشش بھی کی۔ امید ہے ناظرین کو بھی پسند آئی ہوگی۔ دوستو آخر میں ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور نشے کے خلاف ہماری لڑائی میں بھی شامل ہوں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ، ہم پھر ملیں گے، جب تک کے لیے اجازت دیں۔